Assalamu alaikum. I'm Master Riyaz Ahmad Dar, and this time is class 10th subject English, lesson Boli. And in the first lesson, we read about the family structure of the Ramlal, who was the nambardar of his village. And we learned that Ramlal had 3 sons and 4 daughters. And the first daughter, she was Radha, and she was already married. His second daughter was Mangla, and her marriage was settled. And then it was turn of Champa, and Boli was small child. But when Ramlal thought that she would be sent to school, after the Tehsildar told him that there was opening of school in their village, and he was a Tehsildar. He was a नंबरदार ऑफ द विलेज, तो इसलिए इस पर एक जिम्मेदारी आयद होती थी कि वो अपनी बच्ची को स्कूल भेज देता, क्योंकि उसको पहल करनी थी. तो फिर जब उसने अपनी बीवी से कहा कि हमें अपनी बेटी को स्कूल भेजना है, दैट नाइट व्हेन रामलाल कंसल्टेड हिज वाइफ, जब उसने अपनी बीवी से कहा, शी क्राइड, चिल्लाई, अरे क्राजी, क्या आपका दिमाग ठीक है? इफ़ गर्ल्स गो टू स्कूल हु विल मैरी देम, अगर लड़कियां भी स्कूल जाएं तो उनके साथ शादी कौन करेगा? क्योंकि उनके जहन में ये बात थी, ट्रेडिशन था उधर की, जो स्कूल जाता है वो अच्छा नहीं होता है, वो ख़राब होता है, और इस तरह उनके साथ शादी नहीं करनी चाहिए. वो लोगों के जहनों में बैठी चुकी थी ये बात. तो इस तरह लोग बेटियों को स्कूल जाने के लिए राज़ी नहीं होते थे. बट रामलाल हैड नॉट द करेज, क्योंकि उसको तहसीलदार ने कहा कि आपको बेटी स्कूल भेजनी है, तो बट रामलाल हैड नॉट द करेज टू डिसोबे द तहसीलदार. लेकिन दूसरी तरफ रामलाल के पास कोई चारा नहीं था अपनी बेटी को स्कूल भेजने के लिए. एट लास्ट हिज वाइफ सैड, तो आखिरकार जब मतलब उसने इसरार किया अपनी बीवी से कि हमें वो बेटी अपनी स्कूल भेजनी है, तो उस बीवी ने कहा, आई विल टेल यू व्हाट टू डू, मैं आपको एक मशवरा बताती हूँ. सेट बोली टू स्कूल, बोली को स्कूल भेजा जाए. एज इट इज़ देयर इज़ लिटिल चांस ऑफ गेटिंग मैरिड, क्योंकि हम इसलिए कहते हैं कि उनके साथ कौन शादी करेगा, क्योंकि बोली के साथ कोई शादी करने वाला नहीं होगा, तो इसलिए अगर स्कूल भेजते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. विद हर अगली फेस, क्योंकि उसका फेस अच्छा नहीं है, वो खूबसूरत नहीं है. एंड लैक ऑफ सेंस, क्योंकि उसका दिमाग भी पूरा नहीं है. लेट द टीचर्स एट स्कूल वरी अबाउट हर, चलो अब उस्ताद ही उसका ख्याल रखें स्कूल में. द नेक्स्ट डे रामलाल कॉट बोली बाय द हैंड, तो दूसरे दिन रामलाल ने अपनी बेटी का हाथ पकड़ा. एंड सैड, और कहा, कम विद मी, चलो बेटी आ जाओ मेरे साथ. आई विल टेक यू टू स्कूल, मैं आपको स्कूल ले जाता हूँ. बोली वाज फ्राइटनड, बोली घबराई. शी डिड नॉट नो व्हाट स्कूल वाज लाइक, उसको मालूम नहीं था कि स्कूल क्या चीज़ होती है. शी रिमेंबर्ड, उसको मालूम था, हाउ ए फ्यू days ago their old cow Lakshmi had been turned out of the house and sold. उसको ये मालूम था कि उससे कुछ दिन पहले उसकी बूढ़ी गाय जो थी उसको बेचा गया था, घर से निकाला गया था, और फिर वो उसको दोबारा नहीं लाया गया था, यानी उसको बेचा गया था. तो वो उसको घबराई कि कहीं मेरा हाल भी ऐसा नहीं हो. वो कहती है, नो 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 नो, शी शाउटेड इन टेरर, उसने खौफ ज़दगी में चिल्लाया. एंड पुल्ड हर हैंड अवे, और खींचा अपने हाथ को फ्रॉम हर फादर्स ग्रिप, अपने फादर के हाथ से, बाप के हाथ से खींचा अपने हाथ को. व्हाट द मैटर विद यू फूल, अरे बेवकूफ़, तुम्हारे साथ क्या प्रॉब्लम है कि तुम ऐसे भाग रही हो? शाउटेड रामलाल ने चिल्लाया, आई एम ओनली टेकिंग यू टू स्कूल, और एल्स व्हाट विल द टीचर्स एंड द अदर स्कूल गर्ल्स थिंक ऑफ अस व्हेन दे सी हर. अरे अगर आप नहीं स्कूल जाएंगी तो बाकी लोग, टीचर्स और बाकी बच्चे क्या सोचेंगे हमारे बारे में. न्यू क्लोथ्स एंड हैड नेवर बीन मेड फॉर बोली के लिए नए कपड़े कभी नहीं बनाए गए थे. द ओल्ड ड्रेसेस ऑफ हर सिस्टर्स वेयर पास्ड ऑन टू हर, जो
اولڈ ڈریسز تھے اس کی بڑی بہنوں کے وہی اس کو دی جاتی تھی, وہی اس کو پہنائی جاتی تھی. نو ون کیئر ٹو مینڈ اور واش ہر کلوتھز, کسی کو یہ خیال نہیں تھا, کسی کی کو یہ نہیں سوچ نہیں آتا تھا کہ اس کو اچھے کپڑے پہنائیں یا اس کے کپڑے دھوئیں. بٹ ٹوڈے شی واز لکی, لیکن آج وہ لکی تھی, آج وہ خوش قسمت تھی. ٹو ریسیو اے کلین ڈریس وچ ہیڈ شرنک آفٹر مینی واشنگس اینڈ نو لانگر فٹڈ چمپا, کیونکہ وہ بہت بار اب اس کو نئے کپڑے پہنے گئے تھے, کیونکہ وہ واش کیے گئے تھے, وہ دھوئے تھے, لیکن دھوتے چونکہ ان کو کافی بار دھویا گیا تھا, وہ شرنک ہوئے تھے, سکڑ گئے تھے, اب وہ چمپا کو فٹ نہیں ہو رہے تھے, اس لیے وہ بھولی کو دے گئے تھے. شی واز ایون باتھڈ اینڈ آئل واز ربڈ انٹو ہر ڈرائی اینڈ میٹرڈ ہیئر, اس کو شی واز باتھڈ, اس کو نہایا گیا تھا اور اس کے بالوں میں تیل لگایا گیا تھا. اونلی دین ڈیڈ شی بگن ٹو ٹیک بیٹر دین ہر ہوم, تو اسی لیے وہ اچھا لگتی تھی, مطلب جیسے وہ نہیں گھر میں نہیں لگتی تھی. وین دے ریچڈ دا اسکول, جب وہ اسکول پہنچے, دا چلڈرن ویر آلریڈی ان دیئر کلاس رومز, بچے اپنے کلاس روم میں آلریڈی بیٹھے تھے. رام لال ہینڈیڈ اوور ہز ڈاٹر ٹو دا ہیڈ مسٹریس, تو رام لال نے ہیڈ مسٹریس کو اپنی بیٹی دی. لیفٹ الون, اس کو وہیں چھوڑا. دا پور گرل لکڈ اباؤٹ ہر ود فیئر لیڈن آئیز, تو وہ جو بیچاری وہ لڑکی تھی یعنی بولی تھی, وہ استاد کو مطلب خوفزدی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی. There were several rooms, وہاں بہت کمرے تھے. And in each room girls like her sat on mats, اسی طرح جو بچیاں تھیں وہ میٹس پر بیٹھی تھیں. Reading from books, وہ بکس سے پڑھتی تھیں, اور رائٹنگ آن سلیٹ, یا سلیٹ پر لکھتی تھیں. The headmistress asked بولی, ہیڈ مسٹریس نے بولی سے کہا کیا, to sit down, بیٹھو بیٹا, in a corner in one of the classrooms, جاؤ اس کونے میں بیٹھو. بولی did not know what exactly a school was like, بولی کوئی خیال نہیں تھا کہ اصلی اسکول کیا ہوتا ہے, کیسا ہوتا ہے. And what happened there, وہاں کیا جاتا ہے. But she was glad to find so many girls, لیکن اس کو خوشی ہوئی اتنی لڑکیاں دیکھ کر. Almost of her own age present there, وہ بھی اسی کی لگ بھگ اسی کی ایج کی تھیں. She hoped that one of these girls might become her friend, اس کو یہ خیال آیا کہ شاید کوئی نہ کوئی لڑکی اس کی دوست بنے.